वो हर महीने कम पैसों से काम चलाता है। हमें इस गाड़ी से काम चलाना पड़ेगा। वो इससे काम चलाएगा। ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं किसी चीज़ से काम चलाना। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में मेक डू विद। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है। इसके बाद मेक डू विद। मेक ये मेन वर्ब है जो चेंज हो सकता है टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक। इसके बाद नाउन या वर्ब प्लस आईएनजी प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। वो हर महीने कम पैसों से काम चलाता है, यानी वो हर माह कम पैसों पे गुजारा करता है। ही मेक्स डू विद लेस मनी एवरी मंथ। He makes do with less money every month. Next example for better understanding. हमें इस गाड़ी से काम चलाना पड़ेगा, यानी हमें इस गाड़ी पे गुजारा करना पड़ेगा। We will have to make do with this bike. We will have to make do with this bike. बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। वो इससे काम चलाएगा, यानी वो इस पे गुजारा करेगा। He will make do with it. He will make do with it. मेक डू विद मीन काम चलाना, किसी चीज़ से काम चलाना यानी किसी चीज़ पे गुजारा करना। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, विच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। वो मोबाइल से काम चला रही है। वो मोबाइल से काम चला रही है, यानी वो मोबाइल पे गुजारा कर रही है। सिंपली वी कैन से दैट शी इज मेकिंग डू विद मोबाइल। शी इज मेकिंग डू विद मोबाइल। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। वो पुराने कपड़ों से काम चलाएगी। वो पुराने कपड़ों से काम चलाएगी। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। धूप में खेलना बंद करो, झूठ बोलना बंद करो, टीवी देखना बंद करो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। स्टॉप प्लस वर्ब प्लस आईएनजी प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। धूप में खेलना बंद करो, स्टॉप प्लेइंग इन द सन। स्टॉप प्लेइंग इन द सन। प्लेइंग ये वर्ब प्लस आईएनजी है। झूठ बोलना बंद करो, झूठ बोलना बंद करो। स्टॉप टेलिंग अ लाई। स्टॉप टेलिंग अ लाई। टीवी देखना बंद करो, टीवी देखना बंद करो। स्टॉप वॉचिंग टीवी। स्टॉप वॉचिंग टीवी। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर के बेस पे सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। उसका मजाक उड़ाना बंद करो, उसका मजाक उड़ाना बंद करो। स्टॉप मेकिंग फन ऑफ हिम। स्टॉप मेकिंग फन ऑफ हिम। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। वहाँ जाना बंद करो, वहाँ जाना बंद करो। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। वो खेलने में लगा हुआ है, वो लोग बातों में लगे हुए हैं, वो पढ़ने में लगी हुई है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है। प्लस एंगेज्ड इन प्लस वर्ब प्लस आईएनजी प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। वो खेलने में लगा हुआ है। ही इज़ एंगेज्ड इन प्लेइंग। ही इज़ एंगेज्ड इन प्लेइंग। प्लेइंग ये वर्ब प्लस आईएनजी है।
وہ لوگ باتوں میں لگے ہوئے ہیں. They are engaged in talking. They are engaged in talking. Talking یہ verb plus ing ہے. وہ پڑھنے میں لگی ہوئی ہے. She is engaged in reading. She is engaged in reading. بالکل ہم اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. اسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپفل. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. تم کھانا بنانے میں لگے ہوئے ہو. تم کھانا بنانے میں لگے ہوئے ہو. یو آر انگیجڈ ان کوکنگ فوڈ. یو آر انگیجڈ ان کوکنگ فوڈ. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. وہ لکھنے میں لگا ہوا ہے. وہ لکھنے میں لگا ہوا ہے. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس مانیا. ایسا لگتا ہے کہ آپ ٹھیک نہیں ہیں. ایسا لگتا ہے کہ آپ ڈاکٹر ہیں. ایسا لگتا ہے کہ آپ وہاں نہیں گئے تھے. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں ایسا لگتا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں there seems to be. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. there seems to be پلس that پلس سینٹنس. سینٹنس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. there seems to be یہ وہی کا وہی رہے گا which mean ایسا لگتا ہے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ آپ ٹھیک نہیں ہیں. there seems to be that you are not fine. there seems to be that you are not fine. ایسا لگتا ہے کہ آپ ڈاکٹر ہیں. there seems to be that you are a doctor. there seems to be that you are a doctor. ایسا لگتا ہے کہ آپ وہاں نہیں گئے تھے. there seems to be that you did not go there. there seems to be that you did not go there. بالکل ہم اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپفل فار یو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. ایسا لگتا ہے کہ آپ مصروف ہیں. ایسا لگتا ہے کہ آپ مصروف ہیں. there seems to be that you are busy. there seems to be that you are busy. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. ایسا لگتا ہے کہ آپ انگریزی سیکھ رہے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ آپ انگریزی سیکھ رہے ہیں. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس مانی. چلو چھوڑو یہ بتاؤ کب چلو گے. چلو چھوڑو یہ بتاؤ تم رہتے کہاں ہو. چلو چھوڑو یہ بتاؤ گھر پہ سب کیسے ہیں. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے لیٹس لیو اٹ پلس کاما پلس ٹیل می پلس سینٹنس. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. چلو چھوڑو یہ بتاؤ کب چلو گے. لیٹس لیو اٹ ٹیل می وین یو ول گو. لیٹس لیو اٹ ٹیل می وین یو ول گو. چلو چھوڑو یہ بتاؤ تم رہتے کہاں ہو. لیٹس لیو اٹ ٹیل می ویئر یو لیو. لیٹس لیو اٹ ٹیل می ویئر یو لیو. چلو چھوڑو یہ بتاؤ گھر پہ سب کیسے ہیں. لیٹس لیو اٹ ٹیل می ہاؤ آل آر ایٹ ہوم. لیٹس لیو اٹ ٹیل می ہاؤ آل آر ایٹ ہوم. بالکل ہم اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپفل فار یو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈ. چلو چھوڑو یہ بتاؤ ممی کیسی ہے. چلو چھوڑو یہ بتاؤ ممی کیسی ہے. لیٹس لیو اٹ ٹیل می ہاؤ مدر از. لیٹس لیو اٹ ٹیل می ہاؤ مدر از. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. چلو چھوڑو یہ بتاؤ کل کہاں تھی تم. چلو چھوڑو یہ بتاؤ کل کہاں تھی تم. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس ماننا. وہ اس کام کو کل تک ختم کر چکا ہوگا. تمہارے آنے سے پہلے ماں کھانا بنا چکی ہوگی. پولیس آنے سے پہلے چور بھاگ چکا ہوگا. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے سبجیکٹ پلس ویل پلس ہیو پلس V3 یعنی تھرڈ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ پلس ادر ورڈس. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. وہ اس کام کو کل تک ختم کر چکا ہوگا. He will have finished this work by tomorrow. He will have finished this work by tomorrow. تمہارے آنے سے پہلے ماں کھانا بنا چکی ہوگی. Mother will have cooked food
before you come. Madam will have cooked food before you come. पुलिस आने से पहले चोर भाग चुका होगा. The thief will have fled before police arrive. The thief will have fled before police arrive. बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं. आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं. ऐसे बहुत सी जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू. अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं. वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग. मेरे पहुंचने से पहले वो जा चुका होगा. मेरे पहुंचने से पहले वो जा चुका होगा. He will have gone before I reach. He will have gone before I reach. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए. कॉमन सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना. तुम 10 बजे तक घर पहुंच चुके होगे. तुम 10 बजे तक घर पहुंच चुके होगे. सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर. थैंक्स मैन.